नंबर 153। जनाब सदर वहकम साहिबान और मुस्फिक असातिज़ाए कराम और स्टेज पे जलवाए अफरोज उलमाए कराम, मैं आज की इस सालाना तकाबुली प्रोग्राम में जिस मौजू पर बोलना चाहती हूँ वह है निशान मंजिल। दर्द का बेहतरीन मदावा, मदद व नुसरत का ताकत व जरिया, फर्ज व बेहयाई से रोकने का मजबूत लाए, समुंदर के झांक के बराबर तब भी गुनाह मिटा देने का वसीला, दर्द व कर्ब रंज व आलम, आफाक के घाने बादल, जब दिल को चक रहा हो, बर्फ की तरह पिघल रहा हो, इस कसीर मुकसद मुरादों का बनाने का अमल आपको हैरत होगी कि आखिर वो कौन सा अमल है जो इंसान की हर तरह की अगराज वो मुकसद पूरी कर देने में काफी व साफी है। मंचौक व नमाज है, नमाज फर्ज हो या सुन्नत, तहज्जुद हो या कोई नफल, खुशू व खुजू हुजूर कल्बे से पढ़ाए और रब्बुल करीम से अपनी सारी मुरादें पूरी कर ले। इंसान अपने मकसद के उसूल में अंतहा सिर्फ मेहनत करता है, लेकिन अगर वो चाहता है कि उसे बहुत खूबी हासिल हो जाए और उसका मकसद पूरा हो जाए तो उसे चाहिए कि सब्र और नमाज के जरिए अल्लाह की मदद मांगे, क्योंकि उससे बेहतर और क्या हो सकता है। अल्लाह ताला जब खुद मदद करे, बेशक अल्लाह की मदद बहुत बड़ी चीज है। इरशाद बारी ताला, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलात, सूरह बकरा आयत नंबर 153। ईमान वालो, सब्र और नमाज के जरिए अल्लाह की मदद मांगो। आज का इंसान बेइंतहा तकलीफों, मुसीबतों, आफतों और परेशानियों में घिर गया है। वो रंज़-ओ-आलम की पहाड़ तले दबा हुआ है, दर्द व कर्ब की भयानक तुग़यानों में फंसा हुआ है और उनसे उनकी गला खुलासी की बाज़ाहिर कोई सूरत नजर नहीं आती। जबरदस्त कोशिश जारी है और वो चाहता है कि ऐसे मौके पर कोई उसे सहारा दे दे, कहीं उसे आसरा मिल जाए, लेकिन उससे बेहतर सहारा और आसरा क्या हो सकता है कि वह नमाज का सहारा ले और खुशू व खुजू और इस्तेज़ार कल्बे के साथ अल्लाह के हुजूर नमाज अदा करे। जो बंदा मोमिन के लिए क्या ही बेहतरीन आसरा व सहारा है। फरमाने बारी ताला, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाति इन्नल्लाहा मअस-साबिरीन। ऐ ईमान वालो, सब्र और नमाज के जरिए मदद चाहो। आज ना जाने कैसी बेहयाई, बेपर्दगी, हया सोच, किरदार व अमाल देखने में आ रहा है और ईमान व अखलाक को तबाह व बर्बाद करने देने वाली वसाइल व असबाब का इंसानी समाज व मुआशरे में चलन व रिवाज हो गया है। एक सलीम मुत्तबे इंसान उन गंदगियों से बचने की कोशिश करता है, लेकिन अगर वो अपनी उस कोशिश में कामयाब चाहता है तो उससे बेहतर क्या है कि वह नमाज का सहारा ले, कि वह नमाज कायम करे और अपने कीमती इबादत के लिए अपने कीमती वक्त को सिर्फ करे। अल्लाह ताला का इरशाद है, इन्नस्सलाता तन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकर, सूरह अनकबूत आयत नंबर 45। बेशक नमाज फहश व बेहयाई से रोकती है। तुम्हारा क्या ख्याल है कि अगर किसी के दरवाजे पर एक नहर हो, वो दरवाजा ना 5 मरतबा नहरे तो क्या उसके जिस्म पर मेल कुचेल बाकी रहेगा? लोगों ने कहा नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 नमाजों की मिसाल ऐसी ही है, उनके जरिए अल्लाह ताला गुनाहों को मिटा देता है। पतझड़ का मौसम था, एक दफा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले, आपने एक पेड़ की 2 शाखाएं पकड़े तो पत्ते झड़ने लगे। आपने फरमाया, ऐ अबू ज़र, मैंने कहा या रसूलुल्लाह हाजिर खिदमत हूँ। आपने फरमाया, बंदा मुस्लिम हजरत की ख्वाहिशुंदी के लिए जब नमाज पढ़ता है तो उसके गुनाह ऐसे ही झड़ते हैं जैसे इस दरख्त के पत्ते झड़ रहा है। अल्लाह ताला ने आखिर इंसान को किस अनाम से नहीं नवाजा, उसे हैसियत अता की, आदम से वजूद बख्शी, नाक कान आँख मुँह हाथ पैर बनाए, सोचने के लिए दिल दिमाग और बोलने के लिए कुव्वत गवाही अता की, जिनके लिए कुदरती वसाइल फरमाम, चांद सूरज जमीन नदी नाले पेड़ पौधे और बागात पैदा के, लिहाजा इस जात पाक के लिए
سارے انسانوں کے جانب سے عبادت پھر کیوں؟ وہ جب نہ ہوگی عبادت کیا ہو سکتا ہے کہ رب کے لیے خلوص دل سے نماز قائم کی جائے؟ مغیرہ بن شعبہ سے روایت ہے، کہتی ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے کھڑے ہوئے، یہاں تک کہ طول کی وجہ سے آپ کے دونوں قدم سج گئے۔ آپ سے دریافت کیا گیا، حضور آپ کا اگلا اور پچھلا سب گناہ معاف ہے، پھر بھی آپ اس قدر کی زحمت کیوں اٹھتے ہیں؟ آپ نے فرمایا، کیا میں شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ اللہ کی رضا و قربت، رفعت و رحمت، فضل و کرم کا طلبگار غنی و فقیر ہر کوئی ہوتا ہے، تو پھر کیوں نہ ان چیزوں کو نماز کے سجدوں میں تلاش کرتا ہے؟ مسلم شریف کی حدیث ہے، اقرب ما یکون العبد المسلم من ربہ عز وجل وهو ساجد فاکثر الدعاء۔ بندہ مسلمان اپنے پروردگار کے سب سے قریب اس وقت ہوتا ہے جب وہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، لہٰذا ایسے حالت میں اس سے خوب مانگو۔ اگر تو جنت عدن کا خواہشمند مند ہے تو پھر پنجگانہ نماز قائم کرنے والا بن جائے۔ اگر رمضان کا مبارک مہینہ آتا ہے تو پھر اس کے روزے رکھ، اس میں بے پناہ نیکی ہے۔ اگر تو صاحب ملے تو پھر سال میں ایک بار ضرور زکوٰۃ نکال اور محتاجوں پر خیرات کر، پھر تو جنت جانے سے کوئی چیز تمہیں روک نہیں سکتی۔ جنت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت بڑی عظیم المرتبہ چیز ہے، لیکن آخر کوئی اس کا طلبگار تو بنے اور کثرت سجدے سے اپنے کو اس کا مستحق ثابت کر لے تو ضرور یہ بڑی کام کی بات ہوگی۔ ربیعہ بن کعب سے مروی ہے، انہوں نے کہا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رات گزارا کرتا تھا، ایک دفعہ میں آپ کے پاس وضو کا پانی لایا تو آپ نے مجھ سے کہا مانگو، تو میں نے کہا جنت میں آپ کی رفاقت مانگتا ہوں۔ آپ نے فرمایا اس کے علاوہ بھی؟ میں نے کہا بس یہی مانگتا ہوں۔ آپ نے فرمایا زیادہ سے زیادہ سجدے کر کے اپنے لیے میری مدد کرو۔ آخر میں اس شعر کے ساتھ اپنی تقریر کو ختم کرنا چاہتی ہوں۔ روشنی لائی ہے منزل سے بہت دور ہمیں، روشنی لائی ہے منزل سے بہت دور ہمیں، وہ اندھیرا ہی بھلا تھا کہ قدم راہ پر تھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم مسلمانوں کو اسلام کی روشن تعلیمات و فراموش کو ہر جزا بنانے کی اور اسلام میں تعلیمات کے مطابق اپنے زندگی گزارنے کی توفیق دے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔